हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एम अली आप सभी का हैदरी स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पे खैर मकदम करता हूँ। यूजीसी नेट में पूछे गए उर्दू के अहम सवालात को आज हम लोग हल कर रहे हैं। पहला सवाल है कि वो कौन मगरबी अदीब था जो अरस्तु का उस्ताद और सुकरात का शागिर्द रसीद था। तो अफलातून, जो कि यूनानी फलसफी था। अफलातून ये शागिर्द था सुकरात का और उस्ताद था अरस्तु का। इसकी किताब जो है मकालमाते अफलातून एक अजीम किताब है, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि इसी किताब की कोख से फ़लसफ़े की बाकायदा रिवायत जन्म लेती है। एमर्सन इस किताब के बारे में कहता है कि यह वह किताब है जिसमें दुनिया की हर किताब का मवाद मौजूद है। अफलातून ने अपनी किताब मुकालमात अफलातून में एक मिसाली रियासत जमहूरिया का तस्वुर पेश किया है और इस रियासत से उसने शायर को निकाल दिया है। अफलातून के मुताबिक सियासत व अखलाक को अलग नहीं किया जा सकता। अफलातून ने लिखा है कि मिसाली जमहूरिया के हाकिमों की तालीम के लिए शायरी की तालीम मुज़िर है, नुकसानदेह है। अफलातून ने शायरी को मखरब अखलाक करार दिया है। अफलातून उस शायरी का हामी नहीं है जिससे सिर्फ मुसर्रत हासिल हो। उसके नज़दीक शायरी का असल मकसद ज़िंदगी को बेहतर बनाना और अखलाकी तालीम देना है। अफलातून शायरी और मुसव्विरी को फ़लसफ़े से नीची सतह पर रखता है। अफलातून शायरी को नकल की नकल करार देता है और इसे ऐब समझता है। तो मेरे ख्याल से अफलातून के बारे में आपने जान लिया। अरस्तु का उस्ताद था, सुकरात का शागिर्द था। अगले सवाल में यहाँ पे उर्दू के आगाज़ और इर्तिका से मुताल्लिक जो नज़रियात है वहाँ से सवाल पूछा है कि उर्दू ब्रज भाषा से निकली है। ये मोहम्मद हुसैन आज़ाद का कौल है, सबको पता है। उर्दू पंजाबी से निकली है, ये सैयद सुलेमान नदवी का नहीं बल्कि महमूद शिरानी का नज़रिया है। उर्दू दक्कन में पैदा हुई, नसरुद्दीन हाशमी का नज़रिया, सही बात है। उर्दू सिंध में पैदा हुई और मोहम्मद बिन कासिम की आमद के बाद ये पैदा हुई, ये नज़रिया मसूद हुसैन खां का नहीं है बल्कि ये सैयद सुलेमान नदवी का है। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो जो दो ज़ुमरे सही हैं वो ए और सी हैं। ए और सी हमारा दूसरा वाला ऑप्शन सही होगा। अगले सवाल में पूछा जा रहा है कि मौलवी अब्दुल हक ने नामदेव माली के उन्वान से खाका लिखा, सही बात है। इनके खाकों का मजमुआ चंद हम असरा है बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक के। इनका मशहूर खाका जो इन्होंने लिखा था नामदेव माली के उन्वान से लिखा था। रशीद अहमद सिद्दीकी के पहले खाकों का मजमुआ हम नफसाने रफ्ता है, तो जी नहीं, हम नफसाने रफ्ता जो है ये रशीद अहमद सिद्दीकी के खाकों का दूसरा मजमुआ है। जो पहला मजमुआ है इनके खाकों का वो है गंज हाय गिरा माया। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये वाला बयान गलत हो गया। इस्मत चुगताई ने दोज़खी के उन्वान से अपने भाई अजीम बेग चुगताई का खाका लिखा, जो कि बिल्कुल सही बात है। कायदा बेकायदा फिर्क तोनसवी के खाकों का मजमुआ है, जी नहीं, कायदा बेकायदा शौकत थानवी की तसनीफ है। तो ये जुमरा भी गलत हो गया, यानी कि जो सही जुमरे हैं वो ए और सी हैं। ए और सी आप देखेंगे तो आपको पहला वाला ऑप्शन मिलेगा जो कि सही जवाब हो जाएगा। चलो यहाँ पे देखो, जो कसीदे हैं उसके मिसरे दिए गए हैं। दो फेमस कसीदा निगार हैं उर्दू के, चारों मिसरों में इन्हीं दो के कसीदों के मिसरे दिए गए हैं। चलो पहला देखो, खुशामद कब करें आली तबीयत अहले दौलत की। तो ये जो मिसरा है सौदा के कसीदे से लिया गया है, सही बात है। दूसरा है कि अजब नादा है वो जिनको है उजबे ताज सुल्तानी। तो क्या ये ज़ौक़ का है? जी नहीं, ये भी सौदा का ही है। ज़हे नसात अगर कीजिए इसे तहरीर, क्या ये सौदा के कसीदे का मिसरा है? जी नहीं, ये ज़ौक़ के कसीदे का मिसरा है। करे है वालबे गुंचा दर हजार सुखन
یہ ذوق کے قصیدے کا مصرع ہے۔ تو اس لحاظ سے دیکھیں تو الف اور ڈی یہ دو بیان، اے اور ڈی یہ دو بیان صحیح ہیں، اے اور ڈی، یعنی کہ پہلا والا آپشن ہمارا کریکٹ ہوگا۔ اگلا سوال ہے کہ شاد عظیم آبادی کی غزلوں کا دیوان نغمہ الہام ہے۔ بالکل صحیح بات ہے، شاد عظیم آبادی کی جو غزلوں کا دیوان ہے وہ نغمہ الہام ہے، لیکن دوسرے والے بیان میں نقش و نگار کہا جا رہا ہے، تو یہ تو غلط ہو گیا نا۔ کیوں غلط ہو گیا؟ کیونکہ جو نقش و نگار ہے یہ جوش کا شعری مجموعہ ہے۔ شاد عظیم آبادی کا اصلی نام سید علی محمد ہے، خان بہادر کا لقب ہے، خان بہادر کا خطاب ہے، تو بالکل صحیح بات ہے۔ تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کے جو اے اور سی یہ دو بیانات ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے۔ شاد عظیم آبادی کے بارے میں اور بھی میں کچھ باتیں بتا دیتا ہوں۔ یہ عظیم آباد یعنی کہ پٹنہ میں پیدا ہوئے تھے، کب؟ 1846 میں، اور 1927 میں ان کا انتقال ہوا تھا۔ نغمہ الہام، میخانہ الہام، حیات فریاد، رباعیات شاد، سروش مستی، مادر وطن، فروغ ہستی، یہ سب ان کے نظموں کا مجموعہ ہے، ٹھیک ہے۔ ان کی مثنویوں میں نالہ شاد ہے، نغمہ جافزہ ہے، یاد حبیب، چشمہ کوثر، ثمرہ زندگی، فغان دلکش، نالہ دلکش، نوید ہند، یہ سب ان کے 8 مثنویاں ہیں۔ سورۃ الخیال ان کی ایک کتاب ہے، یاد رکھیے گا۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ اگلا سوال جو ہے اس میں کیا پوچھا جا رہا ہے؟ پوچھا جا رہا ہے کہ مجاز کا پہلا شعری مجموعہ آہنگ ہے۔ صحیح بات ہے، جو مجاز ہیں ان کا پہلا شعری مجموعہ آہنگ ہے، ان کی مشہور نظم آوارہ ہے، یاد رکھیے گا۔ ذکر حافظ سجاد ظہیر کی تصنیف ہے، یہ بات بھی صحیح ہے۔ اردو ناول کی تنقیدی تاریخ، کیا یہ اسلوب احمد انصاری کی تصنیف ہے؟ جی نہیں، اردو ناول کی تنقیدی تاریخ محمد احسن فاروقی کی ہے، جن کا مشہور ناول شام اودھ ہے۔ نئی نظم کا سفر، کیا یہ شہریار کی تصنیف ہے؟ جی نہیں، نئی نظم کا سفر خلیل الرحمن اعظمی کی کتاب ہے۔ تو اس لحاظ سے دیکھیں تو اے اور بی ہمارا جو دو بیان ہیں وہ کریکٹ ہو جائیں گے۔ اگلا سوال، یہاں پہ 4 مصرے دیے گئے ہیں اور سامنے 4 اور مصرے دیے گئے ہیں، آپ کو میچ کر کے دو جو شعر ہیں وہ بن رہے ہیں، جو صحیح بن رہے ہیں کون سے ہیں؟ تو سلگنا اور شے ہے جل کے مر جانے سے کیا ہوگا، جو ہم سے ہو رہا ہے کام پروانے سے کیا ہوگا، یہ جو شعر ہے یہ بالکل مکمل ہے۔ اور یہ شعر ہے کس کا؟ تو یہ کلیم عاجز کا ہے، ان کا جو شعری مجموعہ ہے وہ جو شاعری کا سبب ہوا اس میں شامل ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلا والا آپشن ہمارا، پہلا والا بیان صحیح ہے، تو دوسرا والا جو بیان ہوگا وہ غلط ہو جائے گا، کیونکہ لگ بھگ سیم ہی جیسا ہے۔ دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، کیا یہ صحیح ہے؟ جی نہیں، دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، پتھر کی طرح بے حس و بے جان سا کیوں ہے، یہاں مورت کی طرح ہے اس لیے غلط ہو گیا، پتھر کی طرح بے حس و بے جان سا کیوں ہے، یہ جو جوڑا ہے بالکل صحیح شعر بنا رہا ہے، یعنی کہ اے اور ڈی ہمارا صحیح ہوگا۔ اچھا، یہ دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، پتھر کی طرح بے حس و بے جان سا کیوں ہے، یہ کس کا شعر ہے؟ تو شہریار کا، جن کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا تھا سن 2008 میں، ان کے شعری مجموعے کا نام ہے اسم اعظم، ٹھیک ہے۔ اس لیے اے اور ڈی ہمارا صحیح ہے، یعنی کہ دوسرا والا آپشن ہمارا جواب ہوگا۔ میر تقی میر سے متعلق یہاں پہ ایک سوال ہے۔ میر تقی میر آگرہ میں پیدا ہوئے، صحیح بات ہے۔ میر تقی میر 1812 میں ان کا انتقال لکھنؤ میں ہوا، تو ان کا انتقال لکھنؤ میں تو ہوا لیکن 1812 میں نہیں بلکہ 2 سال پہلے یعنی کہ 1810 میں ہوا تھا، تو اس لیے یہ بیان غلط ہو گیا۔ میر دلی میں اپنے ماموں خان آرزو کے یہاں رہتے تھے، صحیح بات ہے۔
میر اپنے معاصر غالب کی بہت قدر کرتے تھے، غالب ان کے ہم عصر تھے ہی نہیں، ٹھیک ہے، ان کے ہم عصر میں سودا تھے۔ تو اس لیے اگر آپ دیکھیں تو الف اور جیم یعنی اے اور سی ہمارا جو دو زمرہ ہے وہ صحیح ہوگا، یعنی کہ چوتھا والا آپشن کریکٹ ہے۔ مخدوم کا پہلا مجموعہ کلام سرخ سویرا اور دوسرا گل تر ہے، کیا یہ بات صحیح ہے؟ بالکل صحیح ہے۔ مخدوم کا پہلا جو مجموعہ کلام ہے وہ گل تر ہی ہے، دوسرا کیا ہے؟ پہلا سرخ سویرا ہے، دوسرا گل تر ہے، اور تیسرا بساط رقص ہے، تو یہ بیان صحیح ہو گیا۔ مجاز کے شعری مجموعے خون کی لکیر اور نئے دنیا کو سلام ہے، جی نہیں، یہ دونوں تصانیف جو ہیں علی سردار جعفری کی ہیں۔ علی سردار جعفری کے شعری مجموعے تلخیاں اور پرچھائیاں، جی نہیں، تلخیاں جو شعری مجموعہ ہے وہ ساحر لدھیانوی کا ہے، ٹھیک ہے، تلخیاں کس کا ہے؟ ساحر لدھیانوی کا، اور پرچھائیاں ساحر لدھیانوی کی ہی نظم ہے، تو اس لیے یہ والا بھی غلط ہو گیا۔ جذبے کا پہلا شعری مجموعہ فیروزہ ہے اور دوسرا سخن مختصر ہے، تو بالکل صحیح بات ہے، تو اس لیے اے اور ڈی ہمارا صحیح ہوگا۔ اگلا سوال، یہ دیکھیے، یہ ایسا سوال ہے جس کو UGC نے ڈراپ کر دیا تھا، یہ کوشچن ہی غلط ہے، آگے بڑھتے ہیں اس کو چھوڑ کے، اگلے سوال پہ چلتے ہیں۔ اگلا سوال یہ رہا کہ موضوع سخن فیض کی نظم ہے، بالکل فیض کی ہی نظم ہے، موضوع سخن کے علاوہ سرود شبانہ، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، تنہائی میرے ندیم، یہ سبھی فیض احمد فیض کی نظم ہے۔ کسان جوش کی نظم ہے، بالکل صحیح بات ہے، جوش کی نظموں میں جنگل کی شہزادی اور شکست زندان کا خواب بھی مشہور ہے۔ اچھا، کسان جو نظم ہے ان کی کون سے شعری مجموعے میں شامل ہے؟ تو شعلہ و شبنم میں شامل ہے کسان، اور جنگل کی شہزادی نقش و نگار میں شامل ہے، اور شکست زندان کا خواب جو ان کی ایک نظم ہے وہ کس میں شامل ہے؟ یہ بھی شعلہ و شبنم میں شامل ہے۔ تو اس لیے آپ کا الف اور بے، اے اور بی زمرہ جو ہوگا وہ صحیح ہوگا۔ یہ دونوں بیان صحیح ہے تو باقی دونوں غلط ہی ہوں گے، لیکن ان کو بھی سمجھ لیتے ہیں۔ اے عشق کہیں لے چل، مجاز کی نظم ہے، جی نہیں، یہ رومانی شاعر جو کہے جاتے ہیں، کون کہے جاتے ہیں؟ اختر شیرانی، تو اختر شیرانی کی نظم ہے، اور نظر علی گڑھ یہ جانثار اختر کی نہیں بلکہ مجاز کی نظم ہے، تو اس لیے اے اور بی ہمارا صحیح ہوگا۔ اگلا سوال ہے، ولی کو علی عادل شاہ ثانی کے دربار میں ملک الشعراء کی حیثیت حاصل تھی، جی نہیں، وجہی نے کتب مشتری 1635 میں لکھی تھی، جی نہیں، وجہی نے کتب مشتری لکھی تھی لیکن 1635 میں نہیں، 1635 میں وجہی نے سبرس لکھی تھی، ٹھیک ہے۔ اچھا، تب کتب مشتری کب لکھی تھی؟ وجہی نے کتب مشتری کب لکھی تھی اور کس کی فرمائش پہ لکھی تھی، یہ آپ لوگوں کو بتانا ہے۔ تو یاد رکھیے گا، وجہی نے جو کتب مشتری لکھی تھی وہ قلی قطب شاہ کی فرمائش پہ لکھی تھی، اور جو سبرس لکھی تھی عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پہ لکھی تھی۔ سبرس لکھی تھی 1635 عیسوی میں، اور 1609 عیسوی میں کتب مشتری لکھی تھی، تو اس لیے یہ جو بیان ہے یہ غلط ہو گیا، پہلا تو غلط ہی تھا، اب سی اور ڈی صحیح ہوگا۔ سی میں کہا جائے گواسی سلطان عبداللہ قطب شاہ کے دربار کا ملک الشعراء تھا، صحیح بات ہے۔ ابن نشاطی کی مثنوی پھول بن بساتین الانس کا دکنی ترجمہ ہے، یہ بات بھی صحیح ہے، تو اس لیے سی اور ڈی ہمارا صحیح ہوگا۔ پھول بن مثنوی کس کی ہے؟ ابن نشاطی کی ہے، 1744 اشعار ہیں اس میں۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ اگلا سوال ہے کہ یگانہ چنگیزی کا شعری مجموعہ آیات وجدانی ہے، کیا یہ بات صحیح ہے؟ بالکل صحیح ہے۔ غزل مجروح سلطان پوری کا شعری مجموعہ ہے، یہ بات بھی صحیح ہے۔ جگر مراد آبادی کے شعری مجموعے کا نام نشاط روح ہے، جی نہیں، اصغر گونڈوی کا ہے نشاط روح۔ اور کلیم ماجد کے شعری مجموعے کا نام آتش گل ہے، جی نہیں، آتش گل جگر مراد آبادی کا ہے، اس لیے آپ کا اے اور بی صحیح ہوگا،
यानी कि तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट है। देखिए, यादगार गालिब, गालिब की तसनीफ ऐसी नहीं, गालिब की ये सवाने हयात ज़रूर है लेकिन इनकी तसनीफ नहीं है। हयात जावेद, सर सैयद की सवाने हयात तो है लेकिन इनकी तसनीफ नहीं है, बल्कि हयात जावेद जो है और यादगार गालिब जो है और हयात सादी जो है, ये तीनों तसानीफ हाली की हैं। और सफ़रनामा रूम मिस्र शाम, ये शिबली का सफ़रनामा है, तो इसलिए सी और डी हमारा सही होगा। बस्ती शौकत सिद्दीकी की है। बस्ती नावल शौकत सिद्दीकी की नहीं बल्कि शौकत सिद्दीकी की नावल खुदा की बस्ती है। तो ये बस्ती किसकी हो गई? इंतज़ार हुसैन की। ठीक है, बस्ती इंतज़ार हुसैन का नावल हो गया और खुदा की बस्ती शौकत सिद्दीकी का नावल हो गया। तो ये दोनों तो गलत हो गए, अब यही दोनों सही होंगे, सी और डी। सी में क्या है? ख्वाब बाकी हैं खुद नविश्त आले अहमद सरूर की है और मुसाफिरान लंदन सफ़रनामा किसका है? सर सैयद अहमद खान का है, तो इसलिए सी और डी हमारा सही होगा। चौथा वाला ऑप्शन हमारा जवाब है। अगला सवाल है कि नुसरती अली आदिल शाह के दरबार का मलिकुश शोरा था। दूसरा है कि गुलशन इश्क नुसरती की है। तीसरा है कि गुलशन इश्क में सुरैया और बख्तियार की अहम किरदार है। ये जो गुलशन इश्क है ये मनोहर और मधमालती के इश्क की दास्तान है। सुरैया और बख्तियार तो ड्रामा अनारकली के किरदार, तो ये तो गलत हो गया। नुसरती ने कोई कसीदा नहीं लिखा, गलत बात है। अली नामा जो इनकी मसनवी है, रज़मिया मसनवी, उसमें कसीदे भी हैं, तो इसलिए नुसरती अली आदिल शाह के दरबार का शायर था और गुलशन इश्क नुसरती की मसनवी है। गुलशन इश्क, अली नामा, तारीख इस्कंदर, ये सभी मसनवियाँ किसकी हैं? नुसरती की हैं, तो इसलिए अलिफ और बे हमारा चौथा वाला जो ऑप्शन है सही होगा। अगला सवाल है कि खादो खाल फिक्र तोनसवी के खाकों का मजमुआ है। सही बात है। शीश महल रशीद अहमद सिद्दीकी खाकों का मजमुआ जी नहीं, शीश महल ये शौकत थानवी की तसनीफ है। स्वदेशी, रेल, शीश महल, कायदा बेकायदा, ये सभी शौकत थानवी की तसानीफ हैं। दिल्ली का यादगार मुशायरा मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का तहरीर करदा खाका है। सही बात है। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने एक वसीयत की तामील में खाका लिखा, सही बात है, लेकिन ये क्या सर सैयद अहमद खान का खाका था? जी नहीं, वहीदुद्दीन सलीम का खाका था एक वसीयत की तामील में, इसलिए डी वाला गलत होगा। यानी कि ए और सी हमारा सही है, दूसरा वाला ऑप्शन हमारा जवाब होगा। अलीगढ़ तहरीक का बीज 1857 की जंग आज़ादी से फूटा था। सही बात है। सर सैयद अहमद खान पर राजा राम मोहन राय के असरात थे, ये बात भी सही है। उम्महातुल उम्मत सर सैयद की है ही नहीं, उम्महातुल उम्मत तो नज़ीर डिप्टी नज़ीर अहमद की है और सर सैयद अहमद खान मगरबी उलूम के नहीं मुखालिफ थे। ठीक है, मगरबी उलूम के मुखालिफ कौन थे? अकबर इलाहाबादी थे, तो ये बयान भी गलत होगा, यानी कि ए और बी हमारा सही है। अली अच्छा रिपीट हो रहा है, सारे सवाल जो हैं वो 2 बार छपे हुए हैं पेपर में, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। 2 जुमरे सही हैं और 2 गलत हैं। कौन से 2 सही हैं? जो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये अल्लामा इकबाल की नज़्म शुआ उम्मीद से लिए गए मिसरे हैं। तो अगर आप इसको गौर से देखें तो जो दूसरा वाला मिसरा है कि सूरज ने दिया अपनी शुआओं को ये पैगाम, दुनिया अजब चीज़ कभी सुबह कभी शाम, तो ये सही है। इसी तरह जो तीसरा वाला है सी वाला बयान कि फिर मेरे तजल्ली का दया दिल में समा जाओ, छोड़ो चमनिस्तान व बयाबां वो दरो बाम, तो ये जो होगा ये वाला भी सही होगा, यानी कि सी और बी और सी हमारा सही है। बी और सी आप देखेंगे तो तीसरा वाला बयान है। ये जो दोनों अशार हैं अल्लामा इकबाल की नज़्म शुआए उम्मीद से लिए गए हैं। अगला सवाल है, क्या है अगले सवाल में? यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, 2 जुमरे सही हैं और 2 गलत हैं। जो 2 जुमरे सही हैं उन्हें आपको पता करना है। देखो, फैज़ अहमद फैज़ का नक्शे फरियादी है, सही बात है। ठीक है, मखदूम मोहिउद्दीन का सुर्ख सवेरा है, अख्तरुल ईमान का गुमान का मुमकिन है, नून मीम राशिद का यादें हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका अलिफ और बे सही होगा।
تو آج کے لیے اتنا ہی بس، مزید سوالات ہم اگلی کلاس میں حل کریں گے۔ آپ اس کلاس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، حیدری اسٹڈی پوائنٹ کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔